राइट। शोएब शाहीन साहब, आपने भी खबर सुनी होगी, आपकी भी यही राय है हसन रज़ा पाशा साहब वाली कि आके जेल जाएंगे नवाज शरीफ साहब, और अगर जेल जाते हैं तो कितने दिनों के लिए ये जेल हो सकती है? देखें, अभी तो ये नहीं पता कि वो वाकई 21 अक्टूबर को भी आ जाएंगे। ये जो तारीखें पिछले 5 साल से हम सुन रहे हैं, एक्चुअली जब वो लैंड कर जाएंगे तो उसके बाद हमें यकीन आएगा कि वाकई वो आ रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक उनका इस बात का ताल्लुक़ है, उनको सरेंडर करना पड़ेगा, उनको जेल जाना पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, बाद में वो बेल पिटीशन फ़ाइल करते हैं, जजमेंट सस्पेंशन की पिटीशन फ़ाइल करते हैं, वो अपने मेरिट पे देखी जाएगी, क्योंकि वो इस वक्त एब्सकॉन्डर भी हैं, वो कन्विक्टेड भी हैं। उनकी अपील भी डिसमिस हो चुकी है और उनकी वो बेल पिटीशन भी डिसमिस हो चुकी है, और बाकी जिन मुकदमात में वो ज़मानत में थे वो भी डिसमिस हो चुके हैं, क्योंकि ये 4 हफ्ते के लिए गए थे और वो वापस नहीं आए। ज़ाहिर है अब जो जिस तरह आ रहे हैं, जिस डील के नतीजे में आ रहे हैं, वो हमें नहीं पता बहरहाल, लेकिन एक बात तो तय है कि कानून अपना रास्ता लेगा। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है जो शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे, मैं ज़रा उस पर भी कमेंट करना चाहूँगा कि जनाब नवाज शरीफ साहब आएगा तो पूरा पाकिस्तान उनके लिए इस्तकबाल के लिए खड़ा होगा कि भाई कौन सा वो किला फतह करके आ रहे हैं कि इस्तकबाल के लिए खड़ा होगा। वो करप्शन चार्जेस पे हैं, वो जेल में थे, वो अदालत से इस वक्त एब्सकॉन्डर हैं, और जो शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि जनाब वो आकर के मुल्क को एक दफ़ा फिर खिदमत के लिए तैयार होंगे और मुस्लिम लीग नून आगे लेके जाएगी, तो शहबाज शरीफ साहब से सवाल है, जो आपने 16 महीने कारकर्दगी की है, जो इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है, जो मईशत की तबाही की है, जो आपने गुर्बत, बेरोज़गारी और फैक्ट्रियाँ बंद करके लोगों को बेरोज़गारी दी है, तो वो उसको गड़े में फेंकने के बाद आप अब बिल्स जिस हालत में आप चले गए हैं, आम आदमी पेट्रोल डीजल पता नहीं किस किस चीज़ में वो फंसा हुआ है, तो वो सारी चीज़ों से आप कैसे निबरत आजमा होंगे, कैसे आप निकलेंगे? और पूरा पाकिस्तान आएगा, जनाब आ जाएं, हम गुलाम मौजूद हैं, अब आप आ जाएं, इलेक्शन हो रहे हैं। पॉलिटिकल स्टेटमेंट शाहीन साहब, अभी हम जरा लीगल एस्पेक्ट के ऊपर बहस करना चाह रहे हैं इन मामलात की। यू कैन सेटल लीगल एस्पेक्ट से सिंपल बात है, उनके खिलाफ करप्शन चार्जेस हैं, उनके पास मिसयूज ऑफ अथॉरिटी के चार्जेस हैं। इस वक्त वो आएंगे, वो अदालतों में जेलों में जाएंगे, अदालतों में अपने मुकदमात का सामना करना पड़ेंगे, अपने अपील का वो डिसाइड कराएंगे, जो कि यहाँ पेंडिंग थी और डिसीजन आने ही वाला था, तो वो यहाँ से छोड़ के चले गए। और उसके बाद जिन मुकदमात में उनकी ज़मानतें थी वो खारिज हो गई हैं, उनमें भी वो ज़मानतों में जाते हैं। ये डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट है। क्या एब्सकॉन्डर को, जिसने जानबूझ के पूरी दुनिया में वो घूमते रहे, सेहतमंद है और अदालतों को धोखा दे के गए थे, ये भी उनकी कोर्ट की डिस्क्रिशन है कि क्या इसके बावजूद वो उनको ज़मानतों पे रिहा करते हैं या नहीं करते। बहरहाल ये अदालतों पे डिपेंड करता है। मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह के हालात में कि फौरी तौर पर उनकी ज़मानत हो जाएगी। बहरहाल जहाँ होने में तो खैर कुछ भी हो सकता है, तो उनको सरेंडर करना पड़ेगा, जेल जाना पड़ेगा, और उसके बाद वो ज़मानतों के लिए वो अप्लाई करेगा। ये लीगल पोजीशन है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और जहाँ तक उनकी लाइफ टाइम की जो नाअहली है, पहली बात तो यह है कि वो तो सज़ा याफ्ता हैं, इसलिए अगर उनकी नाअहली की मुद्दत ख़त्म भी हो जाए तो सज़ा याफ्ता बंदा तो वैसे ही इलेक्शन नहीं लड़ सकता। दूसरी बात यह है कि जिस तरह पाशा साहब ने फरमाया है, आर्टिकल 62(1)(f) की इंटरप्रेशन करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया है कि वो जो नाअहली है वो ताहयात नाअहली होगी। इसलिए जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई है वो उस आइन की तरमीम के बराबर तस्वुर नहीं होगी, वो उसका कोई इस केस के ऊपर असर नहीं होगा, क्योंकि आर्टिकल 62(1)(f) के तहत की जाने वाली नाअहली बेशक उसके अंदर टाइम बाउंड नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने उसको इंटरप्रेट कर दिया है, तो इसलिए उनकी ताहयात नाअहली, हाँ सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले को रिव्यू कर ले तो फिर मुमकिन है, वरना ये मुमकिन नहीं है। राइट। दूसरी जानब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस की समाअत अटक जेल में करने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। आज सरबराह तहरीक इंसाफ के वकील शेर अफजल मरवत ने अपने मौक्किल के ज़ेर हिरासत होने पर दलाइल दिए। वकील साहब ने कहा कि साइफर केस की जेल में समाअत का मकसद उनके मौक्किल को रहा होने से रोकना था। वज़ारत कानून बताएगी कि किस कानून के तहत समाअत को जेल में मुंतकिल किया गया। जो फैसला है, हमने जैसा कि आपको बताया, वो महफूज कर लिया गया है। हसन रज़ा पाशा साहब, एक तो इस मामले पर आपको क्या लगता है कि क्या डायरेक्शन हो सकती है, और साइफर केस इन इटसेल्फ क्या आपको ख़तरे की घंटी लगता है? देखिए, बड़ा टेक्निकल सा केस है। फर्स्ट इंस्टेंस का केस हम इसको कहते हैं कि पहली दफ़ा पाकिस्तान के तारीख़ में ये केस इस किस्म का बना है जिसका ट्रायल शुरू हुआ है।
سو اس میں بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ نے سائفر کو پروو کرنا ہے کہ سائفر کدھر ہے، سائفر کہاں ہے. اب خان صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ سائفر تو مجھ سے گم ہو گیا. وہ ریکور تو ہوا نہیں، چونکہ اس وجہ سے نہیں ہوا کہ جج صاحب نے ان کا جسمانی ریمانڈ نہیں دیا. ایف آئی اے کو انہوں نے ڈیمانڈ کیا لیکن انہوں نے نہیں دیا، ریفیوز کر لیا. اور گورنمنٹ سے یہ غلطی ہو گئی شاید کہ انہوں نے اس کو چیلنج نہیں کیا. ان کو چیلنج کرنا چاہیے تھا اگر فزیکل ریمانڈ ان کا چاہتے تھے. سو وہ تو بات ختم ہو گئی کہ ریکوری ہونی ہے. اب وہ تو گم ہو گیا. اب ایک صورت ہے کہ اگر سائفر کو آپ نے پٹ اپ کرنا ہے، جو میری جو سمجھ ہے اسٹوڈنٹ آف لاء کے طور پہ، تو وہ یہ ہے کہ پراسیکیوٹر اپلیکیشن دے گا اس سائفر کی طلبی کی، جو کہ ابھی تک وزارت خارجہ میں موجود ہے. اس کو پھر ڈی کوڈ بھی کروایا جائے گا، اور اس کے بعد پھر اب کیا ہماری خارجہ پالیسی یا ملک کی پالیسی اس چیز کی اجازت دیتی ہے کہ اس کو کورٹ کے آرڈر کے تحت وہ طلب کر کے اس کو کریں گے. یہ بھی ایک کوسچن مارک ہے کہ پراسیکیوشن اس میں کامیاب ہوتی ہے اس کو لانے میں. اور اگر سائفر پٹ اپ نہیں ہوتا اور اس کو ایویڈنس پہ پٹ اپ نہیں کرتے تو پھر پراسیکیوشن کا کیس کمزور ہو جاتا ہے. اس حوالے سے کہ پراسیکیوشن کس چیز کو ثابت کرے گی، اور جس چیز کو ثابت کرنا ہے وہ تو اویلیبل ہی نہیں ہے. تو پھر صرف اخباری بیانوں پہ یا جلسے میں کی گئی تقریر کی بنیاد پہ آپ کسی کو سزا نہیں دے سکتے. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہے جب تک سائفر کو ڈی کوڈ کروا کے کورٹ پہ پٹ اپ نہیں کیا جائے گا، ایگزیبٹ نہیں ہوگا، اور جج اصل سائفر کو دے کے وہ واپس بھجوا دے گا اور اس کی کاپی کو شہادت میں مثل کا حصہ بنائے گا، تو پھر ایک سیکوینس بنتا ہے کہ پھر کیا وہ باتیں جو کہ انہوں نے اپنے جلسے میں کی تھی کیا ان کے ساتھ وہ مطابقت رکھتی ہیں. تو اس کو انالائز کرنا پڑے گا. تو یہ ایک ٹیکنیکل. شعیب شاہین صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ایک ٹیکنیکل لوپ ہول کا ہم نے دیکھا ذکر، اور پھر کنسیڈرنگ کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا بھی ایشو ہے، اس پہ آبویسلی نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کی 2 میٹنگز بھی ہو چکی ہیں، یہ اس قدر سینسٹیو معاملات کیسے ہینڈل ہوں گے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ پاشا صاحب نے آپ کو بڑا وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا، لیکن اس سے میں آگے چلوں گا. ایک ڈاکومنٹ جو ڈی کلاس گو کہ آج کسی کے پاس اس کے کمپلیٹ کنٹینٹس نہیں ہے کہ کس کے پاس ہے اور اس کے اندر واقعی کیا لکھا ہوا ہے، سوائے اس بات کے کہ انٹرسیپٹ نے وہاں کچھ اس کے کنٹینٹس شائع کیے ہیں. اس کی اتھینٹسٹی کیا ہے بہرحال ہمیں نہیں پتا. لیکن یہ بات کہ ایکچوئل کنٹینٹس کیا ہیں کسی کو نہیں پتا. دوسری بات، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی 2 دفعہ اس پہ میٹنگ کر چکی ہے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، اور وہ میٹنگ کے منٹس شائع ہوئے ہیں، اور جو اس میں شائع ہوئے ہیں، جو کچھ گفتگو کی گئی ہے وہی عمران خان نے کہی ہے. اچھا، تیسری بات، جو عمران خان نے کہا ہے وہی شہباز شریف نے کہا ہے فلور آف دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کر. اس نے کہا دھمکی آمیز گفتگو تھی، ہم اس پہ اوپر کمیشن بنائیں گے. اور وہ دھمکی آمیز گفتگو کیا تھی؟ ظاہر ہے وہ نظر آ رہا ہے. ڈیمارچ پھر کس چیز پہ کیا؟ یہ پھر سارا ریکارڈ طلب ہوگا. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ کلاسیفائڈ نہیں رہا، کیبنٹ نے اس کو ڈی کلاسیفائی کر دیا، حالانکہ وہ اس وقت تک ڈی کلاسیفائی ہونے کے بعد ہر کسی کے پاس ہو سکتا ہے. شعیب شاہین صاحب، آپ کو یاد ہوگا ہمارے پروگرام میں طارر صاحب نے آپ سے یہ کہا کہ ڈی کلاسیفائی سب کے لیے نہیں ہوا تھا، کچھ سلیکٹڈ لوگوں کے لیے ہوا تھا. یہ نہیں کہہ سکتے. جب ڈی کلاسیفائی، میں نے یہ کنفرم کی ہے عمران خان صاحب سے بھی اور ان کے کیبنٹ کے ممبران سے بھی. عطا طارر صاحب تو ہوا میں بات کر رہے تھے نا، ان کے پاس کیبنٹ کے منٹس تو کبھی وہ کیا کہتے ہیں سیکرٹ نہیں ہوتے، کانفیڈنشیل نہیں ہوتے. وہ اس وقت منسٹر تھے، وہ لے آئیں، وہ آج بھی آپ کے سامنے پیش کر دیں. بھائی یا کلاسیفائیڈ ہوتا ہے یا ڈی کلاسیفائیڈ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. یہ کہنا کہ چند اشخاص کے لیے ڈی کلاسیفائی کیا، یہ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ اب یہ کہہ دیں کہ جی جج کو ہم نے دکھانا ہے تو ڈی کلاسیفائی اس کے لیے کر دیا. اس لیے کہ ڈی کلاسیفائی کا کیبنٹ کا فیصلہ ہے، اور پورا الزام یہ ہے کہ وہ ٹیلی گرام سائفر جو ہے وہ جناب لیک ہو گیا اور وہ جرم بن گیا. اور اگر یہ ساری چیزیں ٹیکنیک، میرا خیال ہے کہ یہ مقدمہ بنا کے انہوں نے اپنی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز کیا ہے. جب کبھی فیئر تحقیقات ہوں گی
جو تفتیشی افسران ہیں جو کچھ انہوں نے بلنڈرز کیے ہیں، اب میں بہت ساری تفصیل میں جائے بغیر، یہ ان کے خلاف آفیشل سیکریٹ ایکٹ کا مقدمہ بنے گا، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے کیس ان کو بنانے چاہیے تھے عمران خان کی دشمنی میں، اس طرح پولیٹیکل وکٹمائزیشن میں یہ جانا چاہیے تھا، ان کو نہیں کرنے چاہیے تھے ایسے معاملات۔ ایسے معاملات سے پاکستان کی سبکی ہوئی ہے۔ آج بتائیں، امریکہ میں یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ یہ تحقیقات کرائیں کہ کیوں پاکستان کی خود مختاری پہ آپ نے اٹیک کیا، آپ اس پہ اوپر کمیشن بنائیں اور انکوائری کریں۔ آج پاکستان میں جس نے ملک کی سلامتی اور خود مختاری کا دفاع کیا، آپ کہتے ہو ہم نے اس کو جیلوں میں ڈال دیا۔ اس سے بدترین غلامی اور کیا ہوگی؟ ہمیں میرا خیال ہے کہ یہ سوچنا چاہیے تھا، یہ مقدمہ فوری طور پر کو واپس